प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे एरिक की उर्दू। सबसे पहले इस सबक के खास अल्फाज। हामी भरना, बज़ाहिर, खत्ताती, इबारत, मालूमाती। तो चलिए शुरू करते हैं। एरिक अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में रहता है। इसकी अम्मी और अब्बा को मुख्तलिफ ज़बानें सीखने का बहुत शौक है। एक रोज़ एरिक की उस्तानी साहिबा ने कहा, हमारी जमात में मुख्तलिफ इलाकों के तलबा मौजूद हैं। हर तालिब इल्म अपनी इलाकाई ज़बान में मौजूद किसी एक कहानी का अंग्रेज़ी ज़बान में तर्जुमा करे और सब बच्चों को सुनाए। अगले रोज़ जब सब बच्चों ने अपनी अपनी कहानियाँ सुनाई तो एरिक को दानियाल की कहानी बहुत मुख्तलिफ और दिलचस्प लगी। दानियाल के वालिद का ताल्लुक़ पाकिस्तान से था और उसने उर्दू ज़बान के मशहूर किरदार चचा छक्कन की कहानी सुनाई थी। जैसे ही उस्तानी साहिबा क्लासरूम से बाहर गईं, एरिक लपक कर दानियाल के पास जा पहुंचा और अंग्रेज़ी ज़बान में बोला, दानियाल, क्या तुम्हारे पास ऐसी और कहानियां भी मौजूद हैं? अगले सफ़े की तरफ पढ़ते हैं प्यारे बच्चों। दानियाल ने कहा, बिल्कुल, मेरे पास ऐसी बहुत सारी कहानियां मौजूद हैं, मगर वो तमाम कहानियां उर्दू में लिखी गई हैं। एरिक कुछ देर सोचकर बोला, क्या तुम मुझे उर्दू ज़बान सिखा सकते हो? दानियाल ने हामी भर ली। अगले रोज़ जब दानियाल ने एरिक को बताया कि उर्दू के हुर्फ तहज्जी की तादाद 38 है, यानी 38, तो एरिक घबरा गया। उसे परेशान देखकर दानियाल बोला, उर्दू में कुछ हुरूफ ऐसे हैं जो बज़ाहिर मिलते जुलते हैं, लेकिन उनकी आवाज़ें मुख्तलिफ होती हैं। मसलन काफ और काफ की आवाज़ एक जैसी लगती है, लेकिन असल में काफ की आवाज़ बारीक और काफ की आवाज़ मोटी है। फिर उर्दू ज़बान में रे भी पाया जाता है। अंग्रेज़ी ज़बान में ऐसा कोई हर्फ मौजूद नहीं जिसकी आवाज़ रे जैसी हो। शुरू में एरिक ने 2 हरफी अल्फाज की तोड़ जोड़ सीखी और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो मुश्किल अल्फाज पढ़ने और लिखने लगा। इसे उर्दू हर्फ की शक्ल बहुत खूबसूरत लगी। उसने दानियाल से जब इस बात का जिक्र किया तो दानियाल ने बताया, उर्दू के हुरूफ खूबसूरती के साथ एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं। बहुत से माहिर लोगों ने उर्दू के खूबसूरत नमूने पेश किए हैं। मेरे चचा भी खत्तात हैं। खत्तात प्यारे बच्चों खुशखती को कहते हैं कि किसी की भी वो खत्ताती करने के लिए खूबसूरत रंगों का इस्तेमाल करते हैं। तुम अगली सोमवार मेरे घर आना, मैं तुम्हें अपने चचा से मिलवाऊंगा। सोमवार को एरिक दानियाल के घर पहुंचा तो दानियाल की अम्मी ने उसे दानियाल के चचा से मिलवाया। एरिक को चचा की लिखी हुई इबारात बहुत पसंद आई। जब अगले सफ़े की तरफ बढ़ते हैं, दानियाल की अम्मी ने एरिक से उसकी उर्दू के मुतालिक पूछा तो एरिक ने बताया
کہ اس نے بہت سے نئے الفاظ سیکھے ہیں، لیکن کبھی کبھی وہ بھول کر لفظ کھانے کی جگہ کہانے استعمال کر دیتا ہے۔ ایرک سے دانیال کی امی نے کہا، میرے پیچھے دہراؤ۔ سمجھ کے سمجھ کو سمجھو، سمجھنا بھی ایک سمجھ ہے۔ سمجھ کے بھی جو نہ سمجھے، میری سمجھ میں وہ نہ سمجھ ہے۔ ایرک نے دہرانے کی کوشش کی تو اس سے الفاظ کی ترتیب غلط ہو گئی۔ دانیال کی امی نے مسکراتے ہوئے کہا، اردو زبان میں بہت سے فقرے ایسے ہیں جنہیں تیزی سے بولا جائے تو الفاظ کی ترتیب غلط ہو جاتی ہے۔ اتنے میں دانیال کچھ کہانی کی کتابیں لے آیا۔ ایرک بولا، اردو زبان میں مشکل الفاظ موجود ہیں، لیکن یہ زبان سیکھ کر ہم بہت سی دلچسپ کہانیاں پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایرک اور دانیال معلوماتی کہانیاں پڑھنے میں مصروف ہو گئے۔ پیارے بچوں، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں دوسری زبانوں کو سیکھنے کا شوق رکھنا چاہیے اور ان سے سبق حاصل کرنا چاہیے اور ان کی کہانیوں کو پڑھنا چاہیے۔ تو چلیے اس سبق کی مشق کی طرف چلتے ہیں۔ ان سوالات کے جوابات دیں۔ دانیال نے کون سی کہانی سنائی؟ پیارے بچوں، اس سبق میں دانیال نے چچا چھکن کی کہانی سنائی، جو کہ آپ خود اپنی نوٹ بک میں لکھیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اردو کے حروف تہجی کی کیا تعداد ہوتی ہے؟ پیارے بچوں، یہ سوال کا جواب آپ نے خود ہی دینا ہے تاکہ آپ کو یاد رہے کہ اردو کے حروف تہجی کتنے ہوتے ہیں۔ دانیال کے چچا کیا کام کرتے تھے؟ پیارے بچوں، دانیال کے چچا خوش خطی کا کام کرتے تھے اور مختلف رنگوں سے خوش خطی کرتے تھے۔ ایرک کون سے دو لفظوں کو غلط استعمال کرتا تھا؟ پیارے بچوں، تو آپ کو سبق میں پتہ چلی گیا ہوگا کہ وہ کس چیز کو کیا کہتا تھا۔ آپ یہاں پہ وہ لکھیں گے خود۔ جب تک ہم آگے بڑھتے ہیں، کچھ الفاظ کے آخر میں ہے ہٹا کر الف تے لگا کر ان کے جمع بنائی جاتی ہے۔ مثلا مطالبہ کی جمع ہے مطالبات، یعنی مطالبہ ایک بات اور مطالبات بہت ساری باتیں۔ اسی طرح دیے گئے الفاظ کی جمع لکھیں۔ ارے بچوں، میں یہاں پہ آپ کو املا دیتا جاؤں گا اور آپ اس کو اپنی نوٹ بک میں اس طریقے سے ٹیبل یا چارٹ بنا کے دو خانے بنا لیں گے۔ ایک میں آپ لکھیں گے واحد اور جمع، کیونکہ آج ہم واحد اور جمع کی مشق کرنے جا رہے ہیں اس سبق کے مطابق۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمارے پاس ہے آلہ، تجربہ، واقعہ، خطرہ۔ پیارے بچوں، آلہ کی جمع کیا ہوگی؟ جی ہاں، آلات، کیونکہ ہم نے یہاں پڑھا ہے ہٹا کر الف اور تے اس کے ساتھ لگا دیں گے تو یہ آلات ہو جائے گا۔ اسی طرح تجربات، ہے ہٹا کر الف اور تے، تجربات یہاں لکھیں گے۔ واقعات، یہاں لکھیں گے واقعات، اور یہ آخری آپ خود کریں گے تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے اس مشق کا مقصد کیا ہے۔ آج کے سبق میں اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے سبق کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔